अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज के साथ मैं हूं आपकी मेजबान आमना अब्बास। खबर शामिल करते हैं जंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की हदायत पर प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट इन एक्शन। ओवर चार्जिंग करने वाले दुकानदारों के खिलाफ घेरा तंग। गुज़िश्ता रोज प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट ने 2,92,000 रुपए से जायद का जुर्माना आयद किया। 15 दुकानदारों को मौका पर गिरफ्तार करवाया गया। असिस्टेंट कमिश्नर्स को आज खुद रोजाना मार्केट विजिट करने की भी हदायत जारी की गई। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं जंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर शोरकोट की जेर सदारत बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के इकदाम, डिजिटल गिरदावरी और रेवेन्यू रिकवरीज के बारे में इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में तहसीलदार, नायब तहसीलदार और रेवेन्यू ऑफिसरानो स्टाफ ने शिरकत की। इजलास में असिस्टेंट कमिश्नर को डिजिटल गिरदावरी के बारे में ब्रीफिंग दी गई। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर ने कहा कि डिजिटल गिरदावरी मुल्क को तरक्की और इस्तेहकाम की ज़ामिन है। डिजिटल गिरदावरी से फरसुरदा निज़ाम का तमाम खात्मा होगा और हकदार को उसका हक दिलाने में आसानी होगी। डिजिटल गिरदावरी से तयन, कब्जा, तसर्रुफ, अराजी और ज़राए इजनास की पैदावार का तखमीना लगाने में मदद मिलेगी और इसके साथ साथ रेवेन्यू केसेस में बिला ताखीर इंसाफ की फराहमी में आसानी होगी। असिस्टेंट कमिश्नर ने रेवेन्यू ऑफिसरान को डिजिटल गिरदावरी का अमल जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हदायत जारी की। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं जंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर 18 हजारी गुलाम शबीर डोगर ने फूड अथॉरिटी की टीम के हमरा होटल्स, दूध शॉप्स और दीगर जगहों का मुआयना किया और अशिया की क्वालिटी और सफाई सुथराई का जायजा लिया। सफाई सुथराई और मियार को बरकरार न रखने पर होटल मालकान को जुर्माने भी आयद किए गए। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि शहरियों को खाने पीने की मियारी अशिया फराहम करना इंतजामिया की जिम्मेदारी है, जिस पर हर सूरत अमल दरामद करवाया जाएगा। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं जंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर 18 हजारी गुलाम शबीर डोगर की जेर सदारत बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के इकदाम, डिजिटल गिरदावरी और रेवेन्यू रिकवरीज बारे इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में तहसीलदार, नायब तहसीलदार और रेवेन्यू अफसरानो स्टाफ ने शिरकत की। इजलास में असिस्टेंट कमिश्नर को डिजिटल गिरदावरी के बारे में ब्रीफिंग दी गई। असिस्टेंट कमिश्नर ने रेवेन्यू ऑफिसरान को डिजिटल गिरदावरी का अमल जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हदायत जारी की। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं जंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर अहमदपुर सियाल न्याज अहमद मुगल ने डिजिटल मरदमशुमारी के लिए सुपरवाइजर और शुमार कुनंदगान की ट्रेनिंग का जायजा लेने के लिए ट्रेनिंग सेंटर का दौरा किया। असिस्टेंट कमिश्नर ने ट्रेनिंग सेशन में मास्टर ट्रेनर्स को हदायत भी जारी की। इस मौका पर उनका कहना था कि मरदमशुमारी एक मुसलसल सरगर्मी है जो मुल्क के लिए बहुत से फायदे रखती है। मरदमशुमारी की मालूमात से हुकूमत को पॉलिसियां तैयार करने और मनसूबाबंदी करने और इनमें अवामी खिदमात को चलाने और फंड मुख्तस करने में मदद मिलती है। सुपरवाइजर और शुमार कुनंदगान की ट्रेनिंग के अमल में टैबलेट के इस्तेमाल के बारे में मुकम्मल तरबियत दी जाएगी। असिस्टेंट कमिश्नर ने ट्रेनर्स करने वाले उस्ताद से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मरदमशुमारी एक कौमी जिम्मेदारी है और मुल्की वसाइल की तकसीम मरदमशुमारी के मुताबिक की जाती है। इस अहम कौमी जिम्मेदारी को एहसन अंदाज में मुकम्मल करने के लिए तरबियत पर पूरी तवज्जो दी जाए। डिजिटल मरदमशुमारी का डाटा फौरी तौर पर ट्रांसफर होगा। मरदमशुमारी की शफाफियत को हर सूरत यकीनी बनाया जाएगा। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं जंग से। हमारे ब्यूरो चीफ राना मोहम्मद शाहिद के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अरशद भट्टी की हदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर शोरकोट गुलाम सरवर की जेर सदारत प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की मीटिंग का इनेकाद हुआ। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की कारकर्दगी का जायजा लिया गया।
پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کو شہریوں کو آٹا کی مقررہ نرخ پر فراہمی کے حوالے سے بھی خصوصی احکامات جاری کیے گئے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا کہ شہریوں کو حکومتی نرخوں پر اشیاء ضروریہ کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کو سختی سے ہدایت جاری کی کہ وہ تحصیل بھر میں روزانہ کی بنیاد پر مارکیٹوں کا دورہ کریں اور اس بات کو یقینی بنائیں کہ سرکاری ریٹ لسٹ نمایاں جگہ پر آویزاں ہو اور کوئی دکاندار صارفین سے زائد قیمت وصول نہ کر رہا ہو۔ اسسٹنٹ کمشنر نے شہریوں سے بھی درخواست کی کہ وہ زائد قیمت وصول کرنے والے دکانداروں کے خلاف شکایت پنجاب قیمت ایپ یا اسسٹنٹ کمشنر آفس میں درج کروائیں تاکہ مہنگائی مافیا کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جا سکے۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں جھنگ سے ہمارے بیورو چیف رانا محمد شاہد کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بھٹی کی ہدایات پر اسسٹنٹ کمشنر 18 ہزاری غلام شبیر ڈوگر کی زیر صدارت انسداد پولیو مہم کے حوالے سے جائزہ میٹنگ ہیلتھ آفیسران نے اسسٹنٹ کمشنر کو بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ انسداد پولیو کی خصوصی مہم 16 جنوری سے 20 جنوری تک جاری رہے گی۔ اس سلسلے میں تمام تر ضروری انتظامات کو مکمل کر لیا گیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر نے ہیلتھ آفیسران و اسٹاف کو ہدایت کی کہ پولیو کا ہر راؤنڈ اہمیت کا حامل ہے، لہٰذا متعلقہ اسٹاف کی جدید خطوط پر ٹریننگ کے ساتھ ساتھ والدین کی آگاہی کے لیے تمام تر تشریحی ذرائع بروئے کار لائے جائیں گے۔ ان میں احساس ذمہ داری قائم رہے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ انسداد پولیو مہم کے سلسلے میں تمام تر انتظامات مکمل ہونے چاہیے۔ اس سلسلے میں معمولی سی بھی غفلت نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں جھنگ سے ہمارے بیورو چیف رانا محمد شاہد کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد ارشد بھٹی کی زیر نگرانی ضلع بھر میں معیاری آٹا مقررہ نرخ پر وافر مقدار میں دستیاب ہے۔ ضلع بھر میں 403 شاپس اور سیل پوائنٹ قائم کیے گئے ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پر 10 کلو گرام کے 26,000 سے زائد آٹے کے تھیلے شہریوں کو مہیا کیے جا رہے ہیں۔ گزشتہ روز شہریوں کو مہنگا آٹا فروخت کرنے پر فوڈ ڈپارٹمنٹ نے ایک دکاندار پر مقدمہ درج اور 8 دکانداروں کا لائسنس بھی معطل کیا ہے۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا ہے کہ سرکاری آٹے کی خرد برد کرنے اور ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ضلع میں سرکاری آٹا وافر مقدار میں شہریوں کو دستیاب ہے۔ شہری شکایات کی صورت میں ضلعی انتظامیہ کو فوری آگاہ کریں۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں جھنگ سے ہمارے بیورو چیف رانا محمد شاہد کے مطابق بکھر روڈ بستی گھنیانہ کے قریب روڈ ٹریفک حادثے کی اطلاع پر ریسکیو ٹیمیں روانہ۔ جنگ کالر کی اطلاع کے مطابق کراسنگ کے دوران ڈمپر اور موٹر سائیکل کا تصادم ہو گیا۔ ریسکیو 1122 کی ٹیم جائے حادثہ پر پہنچی اور ریسکیو آپریشن شروع کیا۔ ڈمپر کی ٹکر لگنے سے موٹر سائیکل پر سوار ایک شخص مبشر عمر 18 سال شدید زخمی، جبکہ فرحان شہزاد ولد افضل عمر 25 سال موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ ریسکیو 1122 اہلکاروں نے شدید زخمی کو موقع پر ابتدائی طبی امداد فراہم کرنے کے بعد ڈیڈ باڈی کو اور زخمی شخص کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال منتقل کر دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔